अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है गैर सही फ़ेल के अंदर मुअत्तल का, और पिछली वाली क्लास में हमने मुअत्तलुल आइन यानी अजवफ़ के बारे में पढ़ा, और पिछली वाली क्लास में हमने फ़ेल मुज़ारी के अंदर होने वाली तब्दीलियों के बारे में भी जान लिया। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए, और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम मुअत्तलुल लाम यानी नाक़िस के बारे में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर नोट करें हेडिंग के तौर पर मुअत्तलुल लाम, जिसे नाक़िस भी कहा जाता है। अब इस टॉपिक को समझने से पहले आपने अजवफ़ वाले टॉपिक को समझना होगा। अगर आपने पिछली वाली क्लास को यानी जिसमें हमने अजवफ़ के बारे में पढ़ा, अगर आपने अजवफ़ के तमाम कवाइद को समझा है, याद किया है, तो ये टॉपिक समझना कोई मुश्किल नहीं है। ठीक है जी, इस चीज़ को आपने याद कर लेना है। अब आप ये पढ़ चुके हैं कि जिस मादे में लाम कलमे की जगह पर हर्फ इल्लत चाहे वाव चाहे या आ जाए तो हम उसे मुअत्तलुल लाम कहते हैं, यानी जिसे हम नाक़िस का नाम देते हैं। ठीक, हमने ये सारी चीज़ें आपको दोहराई हैं पहले भी कि जब मादे का फ़ा कलमा हर्फ इल्लत हो तो हम उसे मिसाल कहते हैं, जब मादे का आइन कलमा हर्फ इल्लत हो हम उसे अजवफ़ कहते हैं। जो हमने पढ़ा, हमने मिसाल के बारे में भी पढ़ा, हमने अजवफ़ के बारे में भी पढ़ा। अब जब हर्फ मादा उसका लाम कलमा यानी उसका आखिर वाला हरफ वो क्या हो, हर्फ इल्लत हो, चाहे वहाँ पर वाव आए चाहे वहाँ पर या आए, तो हम उसे मुअत्तलुल लाम कहते हैं। उसी का दूसरा नाम है नाक़िस। ठीक है जी, इस चीज़ को आपने पहले भी समझा है, आज भी आपने इसको नोट कर लिया होगा। ठीक है जी। अब नाक़िस अफ़आल और अस्मा में क्या होता है, इसमें अजवफ़ की निस्बत ज़्यादा तब्दीलियाँ होती हैं। अजवफ़ में तो कुछ तब्दीलियाँ होती हैं, माजी में अलग और मुज़ारे में अलग, लेकिन अजवफ़ की निस्बत ज़्यादा तब्दीलियाँ होती हैं। किस में? नाक़िस में। इसको याद रखिएगा। अब नाक़िस के अंदर होने वाली कुछ तब्दीलियाँ तो हमें पढ़नी है, इसमें कोई शक नहीं है, आज हम पढ़ेंगे। लेकिन पिछले असबाक़ में जो तमाम कवाइद हमने पढ़े हैं, अजवफ़ में जो भी हमने कायदे पढ़े हैं वो भी इसमें इस्तेमाल होंगे। इसीलिए मैंने पहले कहा कि इस टॉपिक को समझने से पहले आपने पिछले वाले टॉपिक को समझना होगा, अजवफ़ को समझना होगा, क्योंकि अजवफ़ वाले कवाइद जो है वो यहाँ पर भी इस्तेमाल होने वाले हैं। ठीक है जी, इसको याद रखिएगा। तो इसलिए नाक़िस में जो तब्दीलियाँ होंगी उनको समझने के लिए एक तो पूरा ध्यान चाहिए, और पिछली क्लास को आपने लाजमन देखना होना चाहिए, तब जाकर जो है कोई बात बन सकती है, कोई फ़ायदा हो सकता है। ठीक है जी, तो चलिए जी अब हम फिर से इसको शुरू करते हैं इंशाअल्लाह। तो हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है गैर सही अफ़आल का, और गैर सही अफ़आल में हम मुअत्तल के बारे में पढ़ रहे हैं, और आज हम पढ़ेंगे मुअत्तलुल लाम के बारे में जिसे नाक़िस कहा जाता है। ठीक है जी। अच्छा, अब नाक़िस किसे कहा जाता है, इस डेफिनेशन को ताज़ा कर लें। ऐसा फ़ेल जिसके हरूफ़ मादा में लाम कलमे की जगह पर क्या आ जाए, हर्फ इल्लत आ जाए। ठीक है जी। अब मैं आपको एक मादा देता हूँ, मैं एक मादा यहाँ पर लेता हूँ, जैसे ता लाम वाव, ये एक मादा है। एक और मादा लेता हूं, इसको ध्यान रखिएगा, नून सीन या। मैंने यहां पर दो मादे लिखे। ठीक, हमने अभी जाना कि ऐसा फेल जिसके लाम कलमे की जगह पर हर्फ इल्लत आ जाए। अब हर्फ इल्लत चाहे वाव आ जाए चाहे या आ जाए तो हम उसे क्या कहेंगे, हम उसे मुअत्तलुल लाम कहेंगे, यानी हम उसे नाक़िस कहेंगे। अब आप देख सकते हैं ये वाला जो मादा है यहाँ पर आखिर में वाव आ रहा है, हर्फ इल्लत आ रहा है, तो ये हमारा नाक़िस है। ठीक, इस मादे में लाम कलमे की जगह पर या आ रहा है और या हमारा हर्फ इल्लत है, तो ये भी नाक़िस है, यानी ये भी नाक़िस है, ये भी नाक़िस है। ठीक, लेकिन अब मज़ीद हम इसमें एक और चीज़ जानेंगे जो हमने मिसाल के अंदर भी जानी है, अजवफ़ के अंदर भी। ठीक, मिसाल के अंदर जैसे मिसाल वावी, मिसाल याई। ठीक, इसी तरीके से अजवफ़ के अंदर अजवफ़ वावी और अजवफ़ याई। तो जिस मादे में लाम कलमा हर्फ इल्लत वाव आ रहा हो तो हम उसे नाम क्या देंगे, हम उसे नाम देंगे नाक़िस वावी। ठीक, इसको नोट कीजिए साथ साथ। और जिस मादे में आइन लाम कलमे की जगह पर हर्फ इल्लत या आ रहा हो तो हम उसे नाम देते हैं, हम उसे नाम देते हैं नाक़िस याई, नाक़िस याई। ठीक, इसको भी आप नोट कर सकते हैं। तो ये वाला जो मादा है, इस मादे में लाम कलमे की जगह पर वाव हर्फ इल्लत आ रहा है तो हम इसे नाम देते हैं नाक़िस वावी। इस मादे में
लाम कलमे की जगह पर हरफ इल्लत या आ रहा है तो हम इसे नाम क्या देते हैं, हम इसे नाम देते हैं नाक़िस याई। ठीक, अच्छा अब एक और चीज़ यहाँ पर आसानी के लिए याद रखें, इसको नोट करें अपनी कॉपी पर। नाक़िस वावी जो है ये ज़्यादातर दो अबवाब से इस्तेमाल होता है। नाक़िस वावी जो है ये ज़्यादातर दो अबवाब से इस्तेमाल होता है, एक हो गया बाब नसारा और एक हो गया बाब समीआ, यानी ये ज़्यादातर इन्हीं अबवाब से आएगा, बाब नसरा और बाब समीआ। ठीक, अच्छा नाक़िस याई जो है ये किन अबवाब से ज़्यादा इस्तेमाल होता है, ये भी आप लिख सकते हैं। ये ज़्यादातर जो है तीन अबवाब से इस्तेमाल होता है, एक दरबा, दूसरा फतहा और तीसरा समीआ। अब इंशाल्लाह आपके लिए आसानी होगी, जब भी कोई मादा ऐसा हो यानी वो नाक़िस हो, चाहे नाक़िस वावी हो चाहे याई हो, जब वो बाब नसरा से आएगा तो आपको माजी और मुज़ारे बनाना आसान होगा। तो ये आपके लिए आसानी है, माजी और मुज़ारे बनाने के लिए ये अबवाब जानना ज़रूरी है, याद रखना ज़रूरी है। तो अब आपने जाना कि नाक़िस वावी ज़्यादातर बाब नसरा और बाब समिया से आता है और नाक़िस याई ज़्यादातर बाब दरबा, बाब फतहा और बाब समिया यस्माउ से आता है। तो सबसे पहले इसको आप नोट कर सकते हैं। ठीक, अब हम इंशाल्लाह आज की क्लास में सबसे पहले नाक़िस वावी को पढ़ने वाले हैं। ठीक, क्योंकि इनमें ज़्यादातर तब्दीलियाँ होती हैं, ठीक, अजवफ के मुकाबले में। ठीक, तो इस वजह से जो है हम आज नाक़िस वावी को पढ़ेंगे, नाक़िस वावी वाली मिसालें लेंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट वाली क्लास में नाक़िस याई के बारे में पढ़ेंगे। अगर हम दोनों को मिलाएंगे तो कायदा जो है वो एक लंबा भी होगा और क्लास भी लंबी होगी और इसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम भी चाहिए। ठीक, तो आज हम इंशाल्लाह नाक़िस वावी में माजी की गर्दान करेंगे, मुज़ारी की गर्दान भी नहीं करेंगे। ठीक, हमने नाक़िस वावी और याई दोनों को पढ़ना है, लेकिन आज हम नाक़िस वावी को पढ़ेंगे और नाक़िस वावी में सिर्फ माजी की गर्दान को अभी हम देखेंगे, मुज़ारी की गर्दान को नहीं देखेंगे, उसको हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले आपने ये चीज़ें जान ली कि नाक़िस वावी और नाक़िस याई क्या होता है, और ज़्यादातर ये नाक़िस वावी बाब नसरा और समिया से आता है और नाक़िस याई बाब दरबा, फतहा और समिया से आता है। ठीक, तो चलिए इसको मैं मिटा देता हूँ। अब हम यहाँ पर नाक़िस वावी को लेते हैं। ठीक, कुछ पॉइंट्स आपने यहाँ पर याद रखने हैं ताकि इंशाल्लाह आगे चल के आपको फ़ायदा हो और कायदा जो है वो आपको आसानी से समझ में आ जाए। नाक़िस वावी में हम इंशाल्लाह माजी की गर्दान को देखेंगे, लेकिन एक आसानी में आपके लिए यहाँ पर कर रहा हूँ, इस पॉइंट को आप नोट कर लीजिए। ठीक, ये पॉइंट है, इसको आप ज़रूर नोट कीजिएगा, ये बड़ा ही आसान है। माजी की गर्दान में क्या होगा, माजी की गर्दान में सेगा नंबर 2 और सेगा नंबर 6 से लेकर 14 तक कोई भी तब्दीली नहीं होगी। ठीक, मैं यहाँ पर लिखता हूँ माजी की गर्दान में सेगा नंबर 2 और सेगा नंबर 6 से लेकर, मैंने यहाँ पर 6 इंग्लिश वाला लिखा है, इसको आप लिखिएगा, 6 से लेकर 14 तक कोई तब्दीली नहीं होगी। ठीक, इसको आप सबसे पहले नोट कर लीजिए। मैंने लिखा माजी की गर्दान में सेगा नंबर 2 और सेगा नंबर 6 से लेकर 14 तक कोई भी तब्दीली नहीं होगी, यानी हमारा सेगा नंबर 2 ये अनचेंज्ड रहेगा और हमारा सेगा नंबर 6 से लेकर 14 तक ये सारे हमारे अनचेंज्ड रहेंगे, इनमें कोई भी रूल अप्लाई यहाँ पर नहीं होगा। अब जो बाकी रह जाए, जैसे सेगा नंबर 1 है, 3, 4, 5, ठीक, उनमें हमने चेंज करनी है। बस कुछ सेगे हैं यहाँ पर 1, 3, 4, 5, 1, 3, 4, 5, यानी हमने इन 4 सेगों को तब्दील करना है, बाकी सेगे हमारे वैसे के वैसे ही रहेंगे। ठीक है इंशाल्लाह, तो ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह आपने समझनी है। तो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आते हैं, इसको आपने नोट कर लिया होगा, आप इसको नोट कर सकते हैं या आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपके लिए एक आसानी है। ठीक, चलिए अब हम यहाँ पर नाक़िस वावी एक लेते हैं, एक कोई भी मादा हम ले, जैसे दाल, आइन, वाव। मुझे बताइए क्या ये नाक़िस है? हाँ ये नाक़िस है। कैसे? क्योंकि लाम कलमी की जगह पर हरफ इल्लत आ रहा है। लेकिन अब अगर मैं आपसे सवाल करूं ये कौन सा नाक़िस है, आप देखेंगे लाम कलमे की जगह पर हरफ इल्लत वाव आ रहा है तो ये नाक़िस वावी है। नाक़िस याई अगर या होता यहाँ पर तो नाक़िस याई होता। ठीक, तो दाल, आइन, वाव जो है ये आपका आता है बाब नसरा से, यानी नसरा यंसरू से, और इसका माना होता है दावत देना। ठीक, दावत देना, या इसका एक और माना है पुकारना। पुकारना का माना होता है बुलाने के, हम किसी को पुकारते हैं ना आवाज़ देकर। ठीक, तो
तो मैंने आपको मादा दिया और बाप भी दे दिया, ये नसरा यंसुरु से आता है, तो हम इसको कैसे बनाएंगे, ये बनेगा दावा यदउ। नसरा यंसुरु के पैटर्न पे ये बन गया दावा यदउ, ठीक। लेकिन हमने आज सिर्फ माजी की गर्दान को देखना है, ठीक। हमने इस माजी की गर्दान को देखना है, हमने मुजारी की गर्दान को आज नहीं देखना है, ठीक। आप फोकस करें सिर्फ दावा पे। अब यहां पर आपने एक कायदा जहन में रखना है, उस कायदे को आपने नोट करना है। कायदा बिल्कुल आसान है। सबसे पहले आपने वो कायदा तो अजवफ के अंदर पढ़ा होगा कि अजवफ के पहले कायदे में हमने पढ़ा है कि हर्फ इल्लत मुतहर्रिक हो और मा क़बल मफ्तू हो, तो हर्फ इल्लत जो होता है चाहे वाव चाहे या, इसको हम अलिफ में तब्दील करते हैं। मिसाल के तौर पर हमने पढ़ा था जैसे कवाला है, कवाला ये आपका अजवफ है ना, अजवफ वावी है, इसको हम कैसे तब्दील करते हैं। यहाँ पर आप देखते हैं माजी के अंदर हमने कायदा जाना था कि हर्फ इल्लत मुतहर्रिक हो, ज़बर के साथ है, और मा क़बल मफ्तू हो, तो हम इस वाव को अलिफ में तब्दील करते हैं। तो कवाला से ये बनता था काला, हम अलिफ में तब्दील करते थे ना। इसी तरीके से बया, ये हमारा अजवफ याई है, अजवफ याई का यही रूल था कि आपका हर्फ इल्लत मुतहर्रिक हो, मा क़बल मफ्तू हो, तो इस या को हम अलिफ में तब्दील करते थे, तो ये बनता था बा। ठीक है जी। तो हमने ये अजवफ के अंदर पढ़ा है कि जब आपका हर्फ इल्लत मुतहर्रिक हो, मा क़बल मफ्तू हो माजी की गर्दान में, तो वहाँ पर क्या होता है कि वो जो हर्फ इल्लत है वो अलिफ में तब्दील हो जाता है। तो जब हम नाक़िस के अंदर इस कायदे को फिट करेंगे तो ये जो तब्दील शुदा अलिफ है इसको लिखने के दो तरीक़े हैं, नाक़िस वावी में अलग और नाक़िस याई में अलग। नाक़िस वावी में तो ये बसूरत अलिफ ही लिखा जाएगा, लेकिन नाक़िस याई जो हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे आगे, उसमें आपने अलिफ मकसूरा के बारे में पढ़ना है, ठीक। वहाँ पर आपने अलिफ मकसूरा लाना होता है, वो हम इंशाल्लाह उसमें पढ़ेंगे, ठीक। तो नाक़िस वावी में जब वाव अलिफ में बदलती है तो वो बसूरत अलिफ ही लिखी जाती है, ठीक। जैसे दावा, जैसे हम एक यहाँ पर लेंगे, जैसे दावा है, दावा, तो ये बनेगा दा, यानी ये वाव जो है ये अलिफ में तब्दील होगा, ये आप इंशाल्लाह अभी देखेंगे। इसी तरीके से ता लाम वाव, जो हमने मादा अभी लिया था इससे पहले, ता लाम वाव, तो ये बन जाएगा ता लाम अलिफ, यानी ये वाव जो है ये अलिफ में तब्दील होगा जैसे आप अजवफ के अंदर करते थे। तो अजवफ वावी में क्या होगा, जब आप वाव को अलिफ में तब्दील करेंगे तो वो अलिफ ही लिखा जाएगा, ठीक है जी। इस चीज़ को आपने समझ लिया। तो अजवफ का जो रूल है जो हमने माजी के अंदर पढ़ा है वो इंशाल्लाह आपने यहाँ पर भी फिट करना है, ठीक। चलिए, हमारे पास मादा हमने लिया था दाल आइन वाव, आइन वाव, ठीक। और ये आता है बाबे नसरा से, ठीक। तो नसरा यंसुरु के पैटर्न पे ये बनेगा दावा यदउ, ठीक। ये माजी है, ये मुजारे है, लेकिन हमने मुजारे को आज नहीं पढ़ना है, हमने माजी को पढ़ना है, ठीक। अब ये बन गया दावा नसरा के पैटर्न पे। तो अब अगर हम गर्दान करें दावा से, माजी की गर्दान करें, पहले हम सिंपल गर्दान करेंगे, तो हम करेंगे दावा दावा दाऊ। एक मिसाल अगर आपको समझ में आ गई तो पूरा टॉपिक इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा, लेकिन पूरा ध्यान रखिएगा, ये बड़ा पेचीदा टॉपिक है, इसलिए मैं बार बार ये चीज दोहरा रहा हूं ताकि आपके जहन में पूरी बात आ जाए, ठीक। दावा दावा दाऊ दावत दावता दाउना, ठीक। उसके बाद दाउता दाउतुमा दाउतुम दाउती दाउतुमा दाउतुन्ना, ठीक। उसके बाद दाउतु दाउना। मैंने यहां पर माजी की गर्दान कर ली, लेकिन इनमें कुछ सेगे ऐसे हैं जिनमें आपने तब्दीली करनी है, जिनमें आपने तब्दीली करनी है, और कुछ सेगे ऐसे हैं जिनमें तब्दीली नहीं होगी, ठीक। तो अब हमारे पास जब हमने दावा एक नाक़िस वावी ले लिया और हमने जान लिया कि ये बाबे नसरा से आता है और इसका माना आता है दावत देने के या पुकारने के, ठीक। और जब ये दावा के पैटर्न पे हमने पूरी गर्दान बना दी, लेकिन इसमें आप चेंज तो हम करेंगे, नाक़िस के अंदर चेंज करेंगे, लेकिन चेंज किन सेगों में होंगी वो इंशाल्लाह आपने समझनी है, ठीक। अब हमने अभी एक आसान सा फॉर्मूला जाना
कि चेंज कैसे होगी माजी की गर्दान में, हमने जाना कि माजी की गर्दान में सेगा नंबर 2, सेगा नंबर 2, सेगा नंबर 6 से लेकर सेगा नंबर 14 तक कोई भी तब्दीली नहीं होगी। यानी अब आपके लिए आसानी है, 4 सेगों में तब्दीली कर लो, बाकियों को छोड़ दो। कितना आसान है। चलिए, हमने जाना कि सेगा नंबर 2 जो है इसमें तब्दीली नहीं होगी, और सेगा नंबर 6 से लेकर हमारा छठा कहां पर है, ये है छठा, 7वां, 8वां, 9वां, 10वां, 11वां, 12वां, 13वां और 14वां। यानी हम छठे से लेकर 14वें सेगे तक कोई तब्दीली नहीं करेंगे और दूसरे सेगे में कोई तब्दीली नहीं करेंगे। तो तब्दीली होगी किन में, सेगा नंबर 1, सेगा नंबर 3, सेगा नंबर 4, सेगा नंबर 5। यानी 4 सेगों में आपने तब्दीली करनी है, बाकी में कोई तब्दीली नहीं होगी। तो कितना आसान है आपके लिए। तो चलिए, जब इन सबों में तब्दीली नहीं होगी तो इनकी ज़रूरत क्या है, इनको हम मिटा देते हैं। ठीक, इनको हम मिटा देते हैं। मिटा दिया मैंने, चलिए इसको भी मिटा देते हैं, और ये जो दूसरा सेगा है इसको भी मिटा देते हैं। तो तब्दीली सिर्फ माजी की गर्दन में इन 4 सेगों में होगी। ठीक, अब तब्दीली क्या करनी है, जो मैंने अभी आपको कहा कि अजवफ में जो हमने कायदा पढ़ा था, अजवफ का कायदा क्या था कि अगर हरफ इल्लत मुतहर्रिक हो, मा कबल मफ्तू हो, तो हरफ इल्लत जो है वो अलिफ में तब्दील होगा। ठीक, तो चलिए वही रूल यहाँ पर अप्लाई कीजिए। हम देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर वाव जो है ये मुतहर्रिक है और यहाँ पर इसका मा कबल मफ्तू है, तो ये दावा से बनेगा दाआ, यानी इस वाव को हमने अलिफ में बदल दिया, बन गया हमारा। अब ये हमारा सेगा बन गया सेगा नंबर 1 असली। अब आइए दूसरे सेगे की तरफ। दूसरे सेगे को लिखने के 2 तरीके हैं, वो मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। देखिए यहां पर आप देखिए, यहां पर एक तो हमारा मादे का हमारा हरफ इल्लत आ रहा है, और ये जो वाव दूसरा आप देख रहे हैं ये आपके सेगे का है। यानी जमा के अंदर जो वाव आती है ना, जैसे फ़ाअला, फ़ाअला, फ़ाअलू, ये वो वाला वाव है। यानी 2 वाव जमा हो रहे हैं, 2 हरफ इल्लत आ रहे हैं। तो यहां पर अब क्या होगा, हम इसको लिखेंगे, इस वाव को हमने अलिफ में बदलना है ना, किस वाले वाव को, पहले वाले वाव को बदलना है, क्योंकि हरफ इल्लत हमारा पहला वाला वाव है। तो हम इसको लिखेंगे दाआव। तो ये ऐसे बन गया, दाआव बन गया, ये दाआव बन गया। लेकिन अब इसमें भी तब्दीली होगी। तब्दीली क्यों होगी, देखिए यहां पर ये जो अलिफ है ये खाली है और ये वाव भी खाली है। तो जब यहाँ पर दोनों ये खाली है तो इस अलिफ को हम क्या कर देते हैं, हज़फ कर देते हैं, हटा देते हैं। तो जब हम इस अलिफ को हटा देंगे तो ये बनेगा दाआव से दाआव। ये आपका अब सेगा बन गया। सेगा कौन सा, जमा वाला सेगा। पहले ये दाआव बना, लेकिन दोनों यहाँ पर खाली थे, अलिफ भी खाली था, वाव भी खाली था। तो इस अलिफ को हमने हटा दिया, गिरा दिया, तो ये बन गया दाआव। ये आपका बन गया तीसरा सेगा। इसमें ये हो गया। ठीक, यानी हरफ इल्लत मुतहर्रिक हो, मा कबल मफ्तू हो, तो हम उसको अलिफ में बदलते हैं। तो हमने बदल दिया। ठीक, उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद हमने दाआवू को दाआव बनाया। ये कैसा बना कि जब किसी लफ्ज़ में 2 हरूफ इल्लत एक साथ जमा हो तो मादे का हर्फ इल्लत जो है उसको गिरा दिया जाता है। ये रूल है, इस रूल को आप ये लिख लीजिएगा, ये यूनिवर्सल रूल है। जब किसी लफ्ज़ में 2 हरूफ इल्लत एक साथ हो, तो यहाँ पर देखिए दोनों वाव वाव दोनों एक जगह थे, तो होगा क्या, मादे का जो हर्फ इल्लत होगा वो गिर जाएगा। तो मादे का हर्फ इल्लत यहाँ पर दाल आइन वाव, ये हमारा वाव है, पहला वाला वाव, इसको हमने गिरा दिया तो ये बन गया दाआव। तो अब यहाँ पर 2 साकिन जब जमा हो गए तो इस एक को गिरा दिया तो ये बन गया दाआव। ये सारी चीज़ें मैंने पढ़ाई हैं, अगर आपने पिछली वीडियोस को देखा है तो ये सारी चीज़ें आपके जहन में होनी चाहिए। ठीक, तो हमने क्या कर दिया भाई, हमने दूसरे तीसरे सेगे को भी हमने चेंज कर दिया। अब आइए यहाँ की ओर। यहाँ पर क्या होगा, इस रूल को आपने समझना है। यहाँ पर एक अलग से तब्दीली होगी। तब्दीली क्या होगी, इसमें एक तब्दीली ये होगी कि हर्फ इल्लत मुतहर्रिक हो और मा कबल मफ्तू हो और मा बाद साकिन हो। ये एक अलग रूल है। जब हर्फ इल्लत मुतहर्रिक हो, मा कबल मफ्तू हो, यानी जो पिछला वाला हो वो मफ्तू हो, और मा बाद जो है वो साकिन हो, तो हर्फ इल्लत को गिरा दिया जाता है। देखिए गौर से देखिएगा, यहाँ पर आपका ये जो हर्फ इल्लत है ये मुतहर्रिक है, वाव हमारा मुतहर्रिक है, और इससे पहले यानी मा कबल हम कहते हैं पहले वाले को, तो इस हर्फ इल्लत से पहला वाला जो है मा कबल वो आइन है, वो आपका मुतहर्रिक है यानी ज़बर के साथ है। और मा बाद किसे कहा जाता है, यानी जो हर्फ इल्लत के बाद हो। तो बाद में कौन है, ता है, लेकिन वो क्या है, वो साकिन है। जब ऐसी सूरत हो तो इस हर्फ इल्लत को सिरे से हटा दिया जाता है, ये रूल है। तो हम इस वाव को जब गिरा देंगे तो ये क्या बचा, ये बचा दाअत, तो ये बनेगा दाअत। तो हमने वाव को हटा दिया, किस रूल के तहत हटा दिया, रूल हमारे पास था
کہ حرف علت متحرک ہو، ما قبل مفتوح ہو اور ما بعد ساکن ہو تو حرف علت کو سرے سے گرا دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، اس کو گرا دیا. اب بچا ہمارے پاس یہ والا صیغہ، ہمارا پانچواں، یعنی جو ہمارا گنتی کے اعتبار سے چوتھا ہے لیکن صیغے کے اعتبار سے ہمارا پانچواں ہے. تو اس میں کیا ہوگا، اس میں یہی والا رول اپلائی ہوگا. کون سا والا؟ جو ہم نے یہاں پر رول اپلائی کیا وہی رول آپ کو یہاں پر اپلائی کرنا ہے. تو یہ بنے گا دعوتا سے دعتا، ایسے دعتا. آج ہم انشاءاللہ صرف ایک مثال کو دیکھیں گے قرآن سے بھی، اور یہی کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ تھوڑا سا پیچیدہ آپ کو لگ رہا ہوگا. کل انشاءاللہ مزید میں مات دے دوں گا آپ کو، اس سے پریکٹس ہوگی انشاءاللہ. ٹھیک، تو صرف ہم نے ان 4 صیغوں کو تبدیل کر دیا، باقی ہم نے کسی کے ساتھ ٹچ نہیں کیا، تو ہماری یہ پوری گردان بن گئی. اصل میں تھا دعوا تو یہ بن گیا دعا، اجوف کا وہ والا قاعدہ اپلائی کر کے. دعوو تھا، یہاں پر بھی وہی قاعدہ اپلائی ہوا لیکن دعاو سے پھر یہ دعو بنا. اب دعوت، یہاں پر آپ کا حرف علت متحرک تھا، ما قبل مفتوح تھا اور ما بعد ساکن تھا، تو اس حرف علت کو سرے سے گرا دیا. تو جب واو کو گرا دیا تو یہ بن گیا دعت دعتا. تو اب جب گردان کریں گے، وہ گردان آپ کیسے کریں گے وہ ہم یہاں پر لکھ لیتے ہیں. دعا، دعوا، اور تیسرا ہمارا اب صیغہ کیا بن گیا تھا یہاں پر؟ دعو، دعوا، دعوا، دعوو، تو یہ بن گیا تھا دعو، ایسے. ٹھیک، یہ دعو. اب دیکھیں سیم لگ رہے ہیں نا، دال عین واو الف، لیکن حرکات میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر واو آپ کا متحرک ہے، یہاں پر واو آپ کا ساکن ہے. یہ خیال آپ نے رکھنا ہے، کہیں آپ ایسا نہ سمجھے سیم شکل کے ہیں، لیکن اعراب کو، حرکت کو دیکھیے. دعا، دعوا، دعوو، اس کے بعد دعت، دعتا. ٹھیک، اس کے بعد ہمارا آتا تھا دعوا، دعوا، دعو، دعوت، دعوتا، دعونا. اچھا اب مجھے بتائیے یہاں پر یہ دعونا چینج کیوں نہیں ہوا؟ کیونکہ یہ ہمارا چھٹا صیغہ ہے، اور چھٹے صیغے سے لے کر آپ کا 14واں صیغہ، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. دعونا، دعوتا، دعوتما، دعوتم، دعوتی، دعوتما، دعوتن، دعوتو، دعونا. یہ ہماری اب بن گئی گردان. اور اس گردان میں ہم نے چینج کہاں کی ہے؟ اس گردان میں ہم نے چینج صیغہ نمبر 1، صیغہ نمبر 3، صیغہ نمبر 4، صیغہ نمبر 5 میں کی ہے. باقی ہمارا صیغہ وہی رہا ہے، نصر ینصر کے پیٹرن والا. ٹھیک، بات کلیئر ہوگی نا؟ تو جب آپ انشاءاللہ ایسے گردان کریں گے تو یہ آپ کے لیے آسان ہوگا. تو صرف 4 صیغوں میں آپ نے تبدیلی کرنی ہے، باقی صیغے وہی باب کے اعتبار سے آپ کے چلتے رہیں گے. ٹھیک، اب میں آپ کو انشاءاللہ اگر مثال دوں، اس مثال کو انشاءاللہ آپ قرآن میں بھی دیکھتے ہیں، قرآن میں یہ ساری چیزیں آپ کو انشاءاللہ مل جاتی ہیں. ٹھیک، ہم دعویٰ والی ہی مثال انشاءاللہ قرآن کے اندر لے لیتے ہیں. تو ہم نے یہاں پر دیکھا تھا کیا آیا تھا؟ دعوا، دعوا آیا تھا نا، یہ ہمارا مثنیٰ ہے. تو اس مثنیٰ والی اگزامپل کو آپ سورہ اعراف میں دیکھیں گے، آیت نمبر 189، وہاں پر آپ کو یہ دعوا ملے گا. اور دعوا کا معنی کیا ہے؟ ان دونوں نے پکارا. پکارنے کا معنی ہے نا، دعا اس ایک مرد نے پکارا، دعوا ان دونوں نے پکارا، دعو ان سب نے پکارا، دعت اس عورت نے پکارا، دعتا ان 2 عورتوں نے پکارا، دعونا ان سب عورتوں نے پکارا، دعوتا تو نے پکارا، تو نے دعوت دی، دعوتما تم دونوں نے دعوت دی، تم دونوں نے پکارا. ٹھیک، تو میں آپ کو مثال دے رہا تھا سورۃ الاعراف کے اندر، آیت نمبر 189، وہاں پر آپ کو ملے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم هو الذی خلقکم من نفس واحدۃ وجعل منها زوجها لیسکن الیہا فلما تغشاها حملت حملا خفیفا فمرت به فلما اثقلت دعوا اللہ. وہاں پر ہے دعوا اللہ. کون سا صیغہ ہے؟ وہاں پر یہ والا صیغہ ہے، دعوا اور اللہ ربہما. ٹھیک، وہاں پر یہ والا ہے دعوا، اور اس کا معنی کیا ہے؟
دعوا، ان دونوں نے پکارا، ان دونوں نے دعوت دی۔ چلیے اس مثال کو دیکھ لیجئے، بات انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گی۔ یہ ہے ہمارے پاس سورۃ الاعراف آیت نمبر 189، غور سے دیکھیے۔ هو الذی خلقکم من نفس واحدۃ وجعل منها زوجها ليسكن إلیہا فلما تغشاها حملت حملا خفیفا فمرت به فلما اثقلت دعوا، کیا ہے بھائی؟ دعوا، غور سے دیکھیے، دعوا اللہ ربہما لئن آتیتنا صالحا لنکونن من الشاکرین۔ تو یہاں پر آیا دعوا، اور دعوا کا معنی کیا ہے؟ ان دونوں نے پکارا۔ تو اس کا ترجمہ جب آپ پڑھیں گے انشاءاللہ تو بات کلیئر ہو جائے گی۔ وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا ایک جان سے، هو الذی خلقکم من نفس واحدہ، جس نے تمہیں پیدا کیا ایک جان سے اور اسی سے بنایا اس کا جوڑا، وجعل، اور بنایا، منہا، اسی سے، زوجہا، اس کا جوڑا، اور اسی سے بنایا اس کا جوڑا تاکہ وہ اس کے پاس سکون حاصل کرے، یسکن الیہا، تاکہ وہ اس کے پاس کیا کرے؟ سکون حاصل کرے۔ تو جب وہ شوہر ڈھانپ لیتا ہے اس اپنی بیوی کو، فلما تغشاہا حملت حملا خفیفا، یعنی جب وہ شوہر ڈھانپ لیتا ہے اس اپنی بیوی کو تو اسے حمل ہو جاتا ہے ہلکا سا، ٹھیک، حملت حملا خفیفا، تو اسے حمل ہو جاتا ہے ہلکا سا حمل، تو وہ اس کے ساتھ چلتی پھرتی ہے، فمرت بھی، تو وہ اس کے ساتھ چلتی پھرتی ہے، فلما اثقلت دعوا اللہ، تو وہ اس کے ساتھ چلتی پھرتی رہتی ہے، پھر جب بھوجل ہو جاتی ہے، فلما اثقلت یعنی وہ جب بھاری ہو جاتی ہے، دعوا اللہ، تو وہ دونوں اپنے رب کو پکارتے ہیں۔ فلما اثقلت، جب وہ بھوجل ہو جاتی ہے، دعوا اللہ ربہما، تو وہ دونوں پکارتے ہیں اپنے رب کو کہ اگر تو ہمیں صحیح سالم بچہ عطا کر دے گا تو ہم تیرے شکر گزاروں میں سے ہو جائیں گے۔ دعوا اللہ ربہما لئن آتیتنا، اگر آپ ہمیں کیا کریں گے؟ صالحا، یعنی نیک جو ہے اولاد عطا کریں گے، لنکونن، تو ہم ہو جائیں گے من الشاکرین، شکر کرنے والوں میں، ٹھیک۔ تو یہ چیز انشاءاللہ آپ قرآن کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ تو دعوا دو کے لیے آتا ہے تو قرآن کے اندر آپ کو یہ چیز مل جائے گی سورۃ الاعراف کے اندر، ٹھیک ہے جی۔ چلیے اب ہم انشاءاللہ ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ جیسے مشہور مثال آپ نے دیکھی ہوگی، دعوتو کا معنی ہوتا ہے میں نے پکارا یا میں نے دعوت دی۔ تو سورہ نوح جب آپ کھول کر دیکھیں گے، سورہ نمبر 71 ہے، آیت نمبر 5، وہاں پر آپ کو ملے گا قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا، قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا۔ تو یہ دعوت آپ کو وہاں پر ملے گا، اس سورہ نوح کی آیت نمبر 5 کو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ہے ہمارے پاس قال رب انی دعوت کون سا صیغہ آ گیا بھائی؟ ہمارا یہ والا واحد متکلم والا، اس میں کوئی چینج نہیں ہے۔ قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا، نوح علیہ السلام نے عرض کیا پروردگار میرے اللہ، میں نے تو اپنی اس قوم کو رات دن دعوت دی ہے، ٹھیک، میں نے اپنی اس قوم کو، قال رب انی دعوت قومی، اپنی قوم کو، لیلاً ونہاراً یعنی رات کو اور دن کو، یعنی میں نے اپنی قوم کو دن اور رات دعوت دی ہے۔ بات کلیئر ہوگی؟ تو دعوت کا معنی اب کیا آ گیا بھائی؟ دعوت دینے کا، اور آپ نے دیکھا کہ تبدیلی کیسے ہوئی، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ سمجھ لیں گے، ٹھیک۔ چلیے اب میں یہاں پر ایک مادہ لکھتا ہوں، جیسے ہمارے پاس ہے خا لام واو، ٹھیک۔ خا لام واو جو ہے یہ بھی آتا ہے باب نصر ینصر سے، تو کیا بنے گا؟ نصر ینصر کے پیٹرن پہ بنے گا یہ خلوا یخلو، خلوا یخلو، اور اس کا معنی ہوتا ہے تنہائی میں آنا، ٹھیک۔ ہم کہتے ہیں نا خلوت، تنہائی، ٹھیک ہے نا، خلوت میں ہونا، یہ بھی ہم اس کا معنی کر سکتے ہیں۔ خا لا واو یہ آپ کا ناقص ہے، لیکن ناقص واوی ہے، ہم ابھی صرف ناقص واوی کے اندر تبدیلیاں دیکھ رہے ہیں۔ تو جب ہم نے جانا کہ یہ آتا ہے نصر ینصر کے پیٹرن پہ، تو خلوا ہے، تو یہ اب اس کی گردان کیسے ہوگی؟ خلوا خلوو خلوت، ٹھیک، اور خلوتا،
ایسے ہماری گردان بنے گی. لیکن اس میں چینج کہاں ہوتی ہے؟ چینج اس میں ہوتی ہے صرف صیغہ نمبر کس میں؟ صیغہ نمبر 2 کو چھوڑ کے. صیغہ نمبر 1 3 4 5 صرف ان 4 صیغوں میں تبدیلی ہوتی ہے. تو یہاں پر آپ کا واو یہ متحرک ہے، ما قبل مفتوح ہے، تو آپ کا جو حرف علت ہے یہ الف میں تبدیل ہوگا، تو یہ بنے گا خلا. خلا بن گیا. خلا وا ہے تو یہ ایسا ہی رہے گا، دوسرا صیغہ چینج نہیں ہوتا ہے. خلا وو ہے تو خلا وو سے یہ کیا بنے گا؟ یہ بنے گا خلاؤ، ایسے بنے گا. لیکن اب یہاں پر الف ایکسٹرا آ گیا تو یہ بنے گا ایسے خلاؤ، یہ ایسے بنے گا. ٹھیک. اس کے بعد ہے خلاوت. اب خلاوت ہے آپ کا دیکھیے حرف علت متحرک ہے، ما قبل مفتوح ہے اور ما بعد ساکن ہے، تو اس حرف علت کو سرے سے ہٹا دیں گے تو یہ بنے گا خلط. اور یہ اس واو کو بھی گرا دیں گے تو یہ بنے گا خلطا. تو پھر پوری گردان چلے گی خلا خلا خلاوا خلو خلط خلطا خلونا خلونا خلوتا خلوتما خلوتم خلوتی خلوتما خلوتنا خلوتو خلونا. ٹھیک. تنہائی میں آنے کے معنی میں ہے. اور مشہور اگزامپل آپ کو یاد ہوگی سورہ بقرہ، جب آپ کھول کر دیکھیں گے، یہ سورہ نمبر 2 ہے، آیت نمبر 14. وہاں پر آپ دیکھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. تو وہاں پر آپ کو یہ والا ملے گا، خلو ملے گا. وہاں پر آپ کو یہ خلاو نہیں ملے گا، وہاں پر آپ کو یہ خلاو نہیں ملے گا، بلکہ آپ کو وہاں پر یہ والا ملے گا، خلو ملے گا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو قرآن جب آپ کھول کر دیکھیں گے، ہمارے پاس مثال موجود ہے، اس ایک مثال کو دیکھیں گے انشاءاللہ، اس کے بعد اس کلاس کو اینڈ کر دیتے ہیں. یہ دیکھیں اس مثال کو غور سے دیکھیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا، آگے یہاں پر خلو إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اور جب یہ اہل ایمان سے ملتے ہیں، وَإِذَا لَقُوا، ٹھیک ہے نا، لقو یعنی ملتے ہیں، جب الذین آمنوا ان سے جو ایمان والے ہیں، یعنی جب یہ اہل ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان رکھتے ہیں. قالوا آمنا، ہم بھی ایمان رکھتے ہیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، اور جب یہ خلوت میں ہوتے ہیں اپنے شیاطینوں کے پاس، جب یہ تنہائی میں ہوتے ہیں اپنے شیاطینوں کے پاس. وَإِذَا، اور جب خلو تنہائی میں ہونا یا خلوت میں ہونا دونوں معنی کر سکتے ہیں، جب یہ خلوت میں تنہائی میں ہوتے ہیں اپنے شیاطینوں کے پاس تو کیا کہتے ہیں بھائی؟ تو کیا کہتے ہیں کہ ہم تو آپ کے ساتھ ہیں. قالوا انا معکم، مع کا معنی ہے ساتھ، اور کم ضمیر یعنی ہم تمہارے ساتھ ہیں، شیاطینوں کے ساتھ ہے. یہ کم کی ضمیر شیطان کی طرف یعنی تمہارے ساتھ ہے. انما نحن مستہزئون، اور ان لوگوں سے کیا کرتے ہیں وہ؟ ہم تو مذاق کرتے ہیں، یعنی ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ان لوگوں سے تو ہم صرف محض مذاق کرتے ہیں. انما نحن مستہزئون، ہم ان سے صرف مذاق کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ مثال آپ قرآن کے اندر دیکھ سکتے ہیں. اور بھی مثال جو ہے آپ قرآن کے اندر دیکھیں گے. ایک اور سورہ ہے سورۃ آل عمران، وہاں پر آپ کو آیت نمبر 119 کے اندر آپ کو ملے گا خلو. وہاں پر آپ کو یہ خلو اور ایک جگہ ملے گا. اس مثال کو آپ دیکھ لیجئے. یہ ہے، یہ دیکھیں، غور سے دیکھیے گا اس مثال کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم وتؤمنون بالکتاب کلہ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا، آگیا خلو پھر سے، وَإِذَا خَلَوْا عَدُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. تو یہاں پر خلو آ گیا. ٹھیک، یہ تم ہی ہو کہ ان کو دوست رکھتے ہو. ہا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم وتؤمنون بالکتاب. یہ تم ہی ہو کہ ان کو دوست رکھتے ہو، لیکن جان لو کہ وہ تم سے محبت نہیں کرتے. لا یحبونکم، وہ تم سے محبت نہیں کرتے. تؤمنون بالکتاب، ٹھیک، تم سے محبت نہیں کرتے، حالانکہ تمہاری شان یہ ہے کہ تم پوری کتاب کو مانتے ہو. تؤمنون بالکتاب کلہ، یعنی تمہاری شان تو یہ ہے کہ تم پوری کتاب کو مانتے ہو. اور جب یہ تم سے ملتے ہیں، وَإِذَا لَقُوكُمْ، جب یہ تم سے ملتے ہیں، قالوا، کہتے ہیں، آمنا، کیا کہتے ہیں؟ کہ ہم مومن ہیں، ہم ایمان والے ہیں.
وَإِذَا خَلَوْا، اور جب وہ خلوت میں ہوتے ہیں، وَإِذَا خَلَوْا یعنی جب وہ تنہائی میں ہوتے ہیں. تو میں نے ابھی کہا خلو، اس کا معنی کیا ہے بھائی؟ تنہائی. ٹھیک. وَإِذَا خَلَوْا جب وہ کیا ہوتے ہیں؟ خلوت میں ہوتے ہیں، تنہائی میں ہوتے ہیں. عَدُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ من الغیظ یعنی وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں بھائی؟ خلوت میں ہوتے ہیں تو اب تم پر غصے کی وجہ سے جو ہے اپنی انگلیاں چبا رہے ہوتے ہیں، اپنی انگلیاں چباتے ہیں. قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ، اس کے بعد ان سے کہو کیا کہو؟ مر جاؤ اپنے اس غم و غصے میں. یعنی یہ جو انگلیاں آپ چبا رہے ہیں نا، اس میں آپ مر جاؤ، اسی غم میں، اسی غصے میں مر جاؤ. یقیناً اللہ تعالیٰ جو کچھ سینوں کے اندر ہے، جو کچھ سینوں کے بھید ہے، جو کچھ سینوں کے اندر ہے، ان سب کو جانتا ہے. ٹھیک، اس سب سے واقف ہے، ان سب کو جانتا ہے. تو خلو یہاں پر آ گیا تنہائی کے معنی میں. تو اس چیز کو انشاءاللہ آپ قرآن کے اندر دیکھ سکتے ہیں. تو پوری گردان آپ اس طرح انشاءاللہ کریں گے. اچھا، ایک مادہ میں اب آپ کو دے رہا ہوں، یہ مادہ ہے تا لام واو. یہ بھی آپ کا ناقص واوی ہے اور یہ بھی آتا ہے باب نصرہ سے. ٹھیک، اور اس کا معنی ہے پیچھے آنے کے. اس کا معنی ہے پیچھے آنا. تو اب آپ نے اسی طریقے سے گردان کرنی ہے جیسے ہم نے ابھی جو دو مادے کیے ہیں ان سے انشاءاللہ آپ یہ گردان کریں گے. تو یہ آپ کے لیے ہوم ٹاسک ہے. ٹھیک، اور اس مثال کو آپ انشاءاللہ قرآن میں دیکھیے گا یہ کیسے بنے گا. ٹھیک، جیسے یہ بنے گا تلوا، تو تلوا سے یہ بنے گا تلا. ٹھیک، تلا بنے گا. پھر اس طریقے سے آپ تلوا، پھر تلاو بنے گا، پھر تلاو سے تلو بنے گا. ٹھیک، پھر اسی طریقے سے تلاوت، تو تلاوت سے یہ تلت بنے گا. تلاوتا سے یہ تلتا بنے گا. پھر اس کے بعد تلونا، تلوتا، تلوتما، تلوتم، تلوتی، تلوتما، تلوتن، تلوتو، تلونا بنے گا. اور سورہ شمس جب آپ کھول کر دیکھیں گے والشمس وضحاها والقمر اذا تلاہا، تو وہاں پر تلاہا آپ کو ملے گا. یہ مثال بھی میں نے آپ کو بتا دی، تو قرآن کے اندر یہ دیکھ لیجیے گا. لیکن پوری گردان آپ نے اس سے کرنی ہے تاکہ آپ کو پریکٹس ہو. کل انشاءاللہ مزید سے اس پر بات ہوگی اور مزید اس کو انشاءاللہ سمجھایا جائے گا. مجھے معلوم ہے یہ بڑا ہی پیچیدہ ٹاپک ہے، اس کو انشاءاللہ دوبارہ سے سمجھایا جائے گا. تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کلاس میں شیئر کر دیجئے. ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جان جان سے بھی پیارا ہے، جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے.